Assalamu alaikum, dear students. We are learning history of class 10th, chapter 2, that is nationalism in India. Our today's topic is the idea of satyagraha. लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा कि किस तरह से वर्ल्ड वार के क्या असरात रहे इंडिया पर, किस तरह से फोर्स रिक्रूटमेंट हुआ, किस तरह से जो यहाँ के जो बाशिंदे हैं, जो पीजेंट्स हैं, वो किस तरह से उन्होंने सफ़र किया, कितने हार्डशिप्स लोग फेस करते थे। और इसी दौरान एक नया लीडर नमूदार होता है और ये नया तरीक़ेकार इख्तियार करता है और जिसका नाम है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जो कि एक लायर थे, वो वापस आते हैं साउथ अफ्रीका से जनवरी 1915 में। फाइन। उन्होंने साउथ अफ्रीका में कामयाब तरीके से जो वहाँ की रेसिस्ट रजीम थी, जो नस्ल परस्त हुकूमत थी, उसके ख़िलाफ़ लड़ा। बाई मास एजिटेशन, बड़े पैमाने पर उन्हें एहतजाज किया। एक तरीके से हम कहते हैं सत्याग्रह। ये जो आइडिया है सत्याग्रह का, इसलिए उनने अपनाया क्योंकि वहाँ पर नाइंसाफ़ी होती थी। फाइन। और उन्होंने डिसाइड किया कि हम इसको फाइट करेंगे इसी तरीके कार से, जिसे हम सत्याग्रह कहते हैं। सो जो आइडिया है सत्याग्रह का, ये क्या है? ये आइडिया जोर देता है कि जो सच है, सच में कितना ताकत है और हमें कितनी ज़रूरत है इस सच के तलाश करने की। इससे सजेस्ट किया कि अगर हमारा जो काज है, अगर किसी की वजह सच्ची है और जो जदोजहद अगर नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ होगी, तो हमें जिस्मानी ताकत की ज़रूरत नहीं है, फ़िज़िकल फ़ोर्स की ज़रूरत नहीं है ज़ालिम के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए। और हमें इंतकाम वाली कैफ़ियत हमें नहीं होनी चाहिए और हमें जारहाना भी नहीं होना चाहिए, हमें एग्रेसिव भी नहीं होना चाहिए। जो सत्याग्रही होता है वो जंग जीता है, लेकिन किस तरीके से? थ्रू नॉन वायलेंस, अदम तशद्दुद के रास्ते से। और ये किस तरह से हासिल होगा? जब हम अपील करेंगे, जो हमारा ऑप्रेसर होगा उसको, उसकी जो कॉन्शियंस होगी, उसका जो ज़मीर होगा, उसको हमें एड्रेस करने की ज़रूरत है, ना कि तशद्दुद का रास्ता इख्तियार करना है। जो लोग होंगे ऑप्रेसर के साथ साथ, उसको हमें राज़ी करना है, उसको परसुएट करना है, उसको दिखाना है कि सच्चाई किस में है, और उसको फिर एक्सेप्ट करवाना है कि सच्चाई कौन सा रास्ता सच्चा है, और कि ये जो वॉलेंस का तरीका है ये सच्चा नहीं है, ये ठीक रास्ता नहीं है। फाइन। इस स्ट्रगल से क्या होगा? जो बिल आखिर जो सच है वो फतह उसकी होगी, वो कामयाब हो जाएगा। महात्मा गांधी बिलीव करते थे कि ये जो धर्मा है नॉन वायलेंस का, अदम तशद्दुद का, ये सारे हिंदुस्तानियों को इकट्ठा कर सकता है। फाइन। महात्मा गांधी के अल्फाज में उनने कहा कि जो सत्याग्रह को कहते हैं ये पैसिव रेजिस्टेंस है, कि ये कमज़ोरों का हथियार है। ऐसी बात नहीं है। सत्याग्रह को वही शख्स इस्तेमाल कर सकता है जो कि मजबूत हो, जो कि स्ट्रांग हो। फाइन। और ये पैसिव रेजिस्टेंस है ही नहीं, क्योंकि इसमें सख्त या शदीद सरगर्म रहना पड़ता है, इसमें काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहना पड़ता है। क्योंकि उन्होंने देखा कि साउथ अफ्रीका में कि ये जो एक्टिविटी है इसमें काफ़ी एक्टिव रहना पड़ता है, ये पैसिव एक्टिविटी नहीं है। फाइन। इसमें काफ़ी शिद्दत के साथ सरगर्म रहना पड़ता है। और सत्याग्रह में जो इन्वॉल्व हो वो फ़िज़िकल फ़ोर्स में यकीन नहीं रखता है, वो फ़िज़िकल फ़ोर्स, जिस्मानी ताकत इस्तेमाल नहीं करता है। और वो कभी नहीं ये चाहता है कि जो उसका दुश्मन हो उसको वो दर्द दे, उस पर वो उसको पेन में देखे या उसकी तबाही करे। सत्याग्रही जो होता है वो किसी की बुराई नहीं चाहता, वो उसकी जो ख्वाहिश होती है वो कभी बुरी नहीं होती है। और जो सत्याग्रह होता है ये एक्चुअली सोल फोर्स, ये इसका जो प्योर सोल फोर्स है, ये खालिस रूह के ताकत पर इन्हिसार करता है। फाइन। और इसकी जो जो रूह है ये सच्चाई पर मबनी होता है। फाइन। इसी वजह से हम कहते हैं कि जो सच्चाई है ये फोर्स है एक सत्याग्रह की। जो जो इसकी रूह होती है उसको जानकारी होती है, उसको इल्म होता है, उसको नॉलेज होती है।
اور وہ جلتا ہے بائی دا فلیم آف لو، جو شعلہ ہوتا ہے محبت کا، اس سے یہ اس کا سول چلتا ہے، اس سے اس کو علم حاصل ہوتا ہے۔ اور جو نان وائلنس ہے، جو عدم تشدد ہے، یہ ایک اعلیٰ دھرما ہے، یہ کافی اعلیٰ وے آف لائف ہے، دھرما ہے۔ فائن۔ مہاتما گاندھی نے کہا کہ جو انڈیا ہے، اس کا جو حریف ہے، اس کا جو دشمن ہے، وہ برٹن ہے، لیکن جو برٹن ہے وہ کس میں یقین رکھتا ہے؟ وہ ہتھیاروں میں یقین رکھتا ہے، وہ ہتھیاروں کے زور کی بات کرتا ہے۔ دے بلیو ان دا فورس آف آرمز۔ وہ کہتے تھے کہ جو برٹش ہے وہ وار گاڈ کی بات کرتے ہیں، پوجا کرتے ہیں، اور یہ علم بردار ہیں ہتھیاروں کے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہزاروں یا لاکھوں ہندوستانی یہ راستہ اختیار نہیں کر سکتے ہیں، انہیں عدم تشدد کا راستہ اختیار کرنا چاہیے، انہیں اسی کا علم بردار بننا چاہیے، کس کا؟ عدم تشدد کا، نان وائلنس کا۔ فائن۔ اور ان کا جیسے یہ کہنا تھا کہ جو نان وائلنس ہے یہ سارے ہندوستانیوں کو اکٹھا کر سکتی ہے۔ جب وہ ہندوستان میں آئے تو ان نے امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کری جو ستیہ گرہ کو، ان نے کافی مومنٹس لانچ کی، جیسے کہ 1917 میں انہوں نے جو پہلا ستیہ گرہ یہاں پر کیا، وہ کیا چمپارن میں۔ چمپارن ایک جگہ ہے بہار میں، جہاں پر جو پیزنٹس ہیں، جو وہاں کا پلانٹیشن سسٹم تھا جو کہ کافی ظالمانہ تھا، اس کے خلاف ان نے جدوجہد کی چمپارن میں، ان بہار۔ فائن۔ اور 1917 میں ہی ان نے اور ایک ستیہ گرہ کیا، اس وقت ان نے کھیڑا ایک جگہ ہے، ایک ڈسٹرکٹ ہے گجرات میں، وہاں پر جو کسان ہوتے تھے، ان کے جو کراپس ہیں وہ فیل ہو گئے تھے، وہ خراب ہو گئے تھے، اور وہاں پر جو نظام، وہاں پر ایک پلیگ آیا تھا، ایک ایپیڈیمک آیا تھا، تعاون آیا تھا، وہ جو وبا اس وجہ سے پھیلا۔ تو جو پیزنٹس تھے وہاں کے، وہ جو ٹیکس وغیرہ ہے، جو ریونیو ہے، وہ پے نہیں کر سکتے تھے، اور وہ ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ جو ریونیو کلیکشن ہے اس میں تھوڑی ان کو رعایت ملے۔ اس کے لیے مہاتما گاندھی اٹھ کھڑے ہوئے اور ان نے کسانوں کی حقوق کی بات کی۔ فائن۔ اور ان چیزوں میں وہ کامیاب بھی ہوئے۔ اس طرح سے تیسری مرتبہ انہیں 1918 میں احمد آباد میں، جو کہ پھر سے گجرات میں ہی ہے، تو ان نے وہاں ستیہ گرہ موومنٹ لانچ کی، جو وہاں پر کاٹن مل ورکرس ہیں، ان کی ڈیمانڈس کے لیے۔ فائن۔ ان کو پلیگ بونس ملنا چاہے، لائک دیٹ۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ جو یہ موومنٹس تھے، چمپارن کی اگر ہم بات کریں گے، یا کھیڑا کی بات کریں گے، یا احمد آباد کی بات کریں گے، تو یہ سب جو اقدام تھے ستیہ گرہ کے، انہوں نے دیکھا کہ یہ مہاتما گاندھی ان سب چیزوں میں کامیاب ہو گئی۔ فائن۔ سو ہم دیکھتے ہیں، آج نے دیکھا کہ یہ ستیہ گرہ کا آئیڈیا کیا تھا، یہ کس طرح سے نان وائلنس پر مبنی تھا، یہ کس طرح سے ایک نیا طریقہ مہاتما گاندھی نے پریکٹائز کیا تھا، پہلے ساؤتھ افریقہ میں، اس کے بعد انڈیا میں انہوں نے کس طرح سے لوگوں کو یہ مشورہ دیا کہ ہمیں ستیہ گرہ کا راستہ اختیار کرنا چاہیے، اور کس طرح سے پھر چمپارن، کھیڑا، احمد آباد میں ان چیزوں کو بروئے کار لایا۔ سو دیٹس آل ان دس لیکچر۔ تھینک یو ویری مچ۔